वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको आगाह करते हैं कि हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर आज होगा। स्पीकर अयाज सादी की ज़ेर सदारत बंद कमरा इजलास पार्लियामेंट हाउस में आज दोपहर 3:30 बजे होगा। वज़ीर आला KPK अलीमीन कंडापुर भी आज के मुज़ाकरात में शामिल होंगे। तहरीक इंसाफ अपना चार्टर ऑफ डिमांड पेश करेगी। सराय के मुताबिक तहरीक इंसाफ बानी चेयरमैन की रिहाई, दीगर कैदियों की रिहाई का मामला उठाएगी। जराये का कहना है कि PTI की जानिब से 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की तहकीकात के लिए अदालती कमीशन का मुतालबा किया जाएगा। दूसरी जानिब हुकूमत चार्टर ऑफ डिमांड की रोशनी में अपना लाहे अमल देगी। वफाकी हुकूमत ने एयर वाइस मार्शल आमिन हयात को कौमी एयरलाइन का कायम मुकाम चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मुकर्रर कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की सिफारिश के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस तकर्रुरी की मंजूरी थी। एयर वाइस मार्शल आमिन हयात मुस्तकिल CEO की तैनाती तक इस ओहदे पर रहेंगे। आमिर हयात इससे पहले कौमी एयरलाइन के मुस्तकिल CEO भी रह चुके हैं। कौमी एयरलाइन के ऑफिसर्स एसोसिएशन सासा ने इस तकर्रुरी पर रद्द अमल में कहा कि हुकूमत आमिर हयात के जरिए कौमी एयरलाइन में मज़मूम अज़ाइम की तकमील चाहती है। एक माह से जारी सिलाकुरम के ग्रैंड जरगे में अमन मुआहिदा तय पा गया और फरीकैन ने मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। फरीकैन के माबैन 14 निकाती मुआहिदे का मुसविदा भी मौसूल हो चुका है। अमन मुआहिदे के मुताबिक मरी मुआहिदा 2008 में बरकरार रहेगा। हुकूमत सरकारी रोड पर खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेगी। किसी भी नाखुशगवार वाक़े पर इलाके के लोग अपनी बेगुनाही साबित करेंगे। मुआहिदे के मुताबिक किसी शरपर्सन को पनाह देने की सूरत में मुतल्लिका शख्स पर जुर्म तस्वर किया जाएगा। रोड की हिफाजत के लिए एपिक्स कमेटी के फैसलों को अमली जामा पहनाया जाएगा। मुआहिदा मरी के मुताबिक सिलाकुरम के बेदखल खानदानों को अपने अपने इलाकों में आबाद किया जाएगा। मजलिस वहदत मुसलमीन ने मुल्क भर में एहतजाजी धरने खत्म करने का ऐलान कर दिया। सरबराह मजलिस वहदत मुसलमीन इलामा राजा नासिर अब्बास ने इंकामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ऐलान किया कि मुल्क भर में तमाम धरने खत्म करने का ऐलान करते हैं। इन्होंने कहा कि पारा चनार में दोनों फरीकैन की रजामंदी से अमन मुआहिदा तय हो चुका है, अब बाल हुकूमत की कोर्ट में है, मुआहिदे पर अमल दरामद करें। इनका कहना था कि जिला कुरम पारा चनार के रास्ते महफूज करने के लिए 400 एहलकार भर्ती किए जाएंगे। MWM ने एहतजाज के खात्मे को पारा चनार के रास्तों की बंदिश खत्म होने से जोड़ दिया। MWM की जानिब से कहा गया कि कल ट्रक पारा चनार अशयर खुर्दोनोश लेकर जाएंगे। अशयर खुर्दोनोश और अद्वियात पारा चनार पहुंचेंगे तो इसके बाद ही मुजाहरे खत्म होंगे। MWM का कहना है कि मुल्क भर के मुजाहरों का ताल्लुक पारा चनार मुजाहरे से है। मुल्क भर के मुजाहरों का खात्मा पारा चनार मुजाहरे के खात्मे के साथ होगा। मुतफिका जरगे का इत्तफाक़ी राय खुशाइंद है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि पाक बहरिया ने कामयाब इंसदाद मुनशियात ऑपरेशन करके मुनशियात की बड़ी खेप जब्त कर ली। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक पाक बहरिया ने इंसदाद मुनशियात ऑपरेशन शुमाली बहरा अरब में किया। ISPR ने बताया कि PNS मुआवन से मशकूक कश्ती पर बोर्डिंग ऑपरेशन करके मुनशियात कब्जे में ली गई और जब्त शुदा मुनशियात की बैनुल-अक़वामी मार्केट में मालियत तकरीबन $1 मिलियन है। ISPR का कहना था कि मुनशियात समुंदर के रास्ते बैनुल-अक़वामी मकामात तक पहुंचाई जानी थी। दूसरी जानिब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इंकशाफ किया कि अफगान हुकूमत ने कलदम TTP को अफगानिस्तान से बसाने के लिए 10 अरब रुपए मांगे थे। मैंने इनसे कहा कि आप गारंटी दें कि TTP वापस नहीं आएगी। इस पर वो खामोश हो गए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पाकिस्तान के दिफा को अंदरूनी खतरात हैं, हम बाहर के खतरात का मुकाबला कर सकते हैं, इसके लिए हम पूरी तरह तैयार हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि दहशतगर्दी की बड़ी वजह वो लोग हैं जो लाकर बसाए गए हैं। मैं असम्बली में था जब ब्रीफिंग दी गई कि इनको बसाने का फैसला बेहतर है। बानी PTI का बयान था कि 40,000 से 45,000 लोग आएंगे। अब ये लोग KPK में बैठे हुए हैं, लोगों की जानें जा रही हैं। सिंध ने वफाकी हुकूमत के इदारों से पानी के चार्जेस कीमत में 20 अरब रुपए के वाजिबात मांग लिए। सिंध असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने सिंध को 20 अरब रुपए के वाजिबात की अदायगी का मामला वफाकी हुकूमत से टेकअप कर लिया। सिंध असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने सिंध के वफाकी इदारों पर
20 अरब रुपए की वाजबात की अदायगी के लिए एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बल्दियात PAC ने पानी के बिलों की मद में सिंध के 20 अरब रुपए की वाजबात की अदायगी के लिए वफाकी हुकूमत के मुख्तलिफ इदारों के मुतल्लिका हुकाम को 21 जनवरी को PAC में तलब कर लिया। पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में माली बेज़ाब्तगी का रिकॉर्ड गायब किए जाने का इंकशाफ हुआ। पंजाब असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 3 की जानिब से जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक मेट्रो कॉरपोरेशन लाहौर के लिए 12 करोड़ 10 लाख रुपए की स्ट्रीट लाइट्स बगैर टेंडर्स के खरीदे गई हैं। रिपोर्ट में कहा गया कि ना तो खरीदारी का रिकॉर्ड ऑडिट डिपार्टमेंट को पेश किया गया और ना ही स्ट्रीट लाइट्स नस्ब करने का मंसूबा रिकॉर्ड रजिस्टर्ड में दर्ज किया गया। रिपोर्ट में बताया गया कि मेट्रो कॉरपोरेशन लाहौर ने माली साल 2019-20 में गैर कानूनी तौर पर खरीदारी की थी। बात करते हैं बैनुल-अक़वामी खबरों की, जहां फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने कतर के नशरियाती इदारे अल जज़ीरा TV के नशरियात मुअत्तल कर दी। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फ़लस्तीनी वज़ारती कमेटी, जिसमें वज़ारत सकाफ़त, दाखिला और टेली कम्युनिकेशन के नुमाइंदे शामिल हैं, इन्होंने फ़लस्तीन के मकबूजा मगरबी किनारे में अल जज़ीरा मीडिया नेटवर्क की नशरियात मुअत्तल करने का ऐलान किया। कमेटी ने बताया कि ये फैसला अल जज़ीरा के फ़लस्तीनी क़वानीन और ज़वाबित की बार बार खिलाफ वर्जियों की वजह से किया गया। फ़लस्तीनी हुक्काम ने अल जज़ीरा नेटवर्क पर इश्तियाल अंगेज़ मवाद नशर करने, गलत मालूमात फैलाने और फ़लस्तीनी अमूर पर मुदाखलत करने का इल्ज़ाम आयद किया। दूसरी जानिब यमनी दारुल हुकूमत सिना के एयरपोर्ट पर इसराइली बमबारी के वक्त वहाँ मौजूद आलमी इदारे सेहत के सरबराह की समाअत मुतासिर हो गई। समाजी राब्ते के प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने बयान में 59 साला टेंड्रोस का कहना है कि जोरदार धमाके के बायस इन्हें कान में घंटियां बजती महसूस होती हैं। उम्मीद है कि ये तकलीफ आर्जी होगी। ख्याल है कि इसराइली तैयारों ने गुज़िश्ता हफ्ते सिना एयरपोर्ट पर बमबारी की थी। इस वक्त टेंड्रोस अपनी टीम के हमरा एयरपोर्ट के लॉबी में मौजूद थे। अमेरिका के शहर न्यू ऑरलिन्स में गाड़ी से कुचलकर 15 अफराद को हलाक करने वाले शख्स की शनाख्त शमसुद्दीन जबार के नाम से कर दी गई। बुध को अमेरिकी शहर न्यू ऑरलिन्स में नए साल पर एक कार सवार ने गाड़ी हजूम में चढ़ा दी, जिसके नतीजे में कम अज कम 15 अफराद हलाक और 30 से ज्यादा जख्मी हुए। शहरी हुकूमत के मुताबिक न्यू ऑरलिन्स की ब्रीन स्ट्रीट में तेज रफ्तार गाड़ी हजूम पर चढ़ा दी। अमेरिकी मीडिया ने ऐनी शाहिदीन का हवाला देते हुए कहा कि कार सवार ने गाड़ी हजूम पर चढ़ाने के बाद गाड़ी से उतारकर फायरिंग भी की, जिसके नतीजे में 2 पुलिस एहलकार जख्मी हुए। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक पुलिस की जवाबी फायरिंग में कार सवार हलाक हो गया। अमेरिकी शहर लॉस वेगास में नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप की मलकियत वाले ट्रंप होटल के बाहर एलन मस्क की कंपनी टेक्सला के साइबर ट्रक फटने से एक शख्स हलाक हो गया। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक पुलिस ने बताया कि बुध को लॉस वेगास में ट्रंप इंटरनेशनल होटल के बाहर टेक्सला के एक साइबर ट्रक में धमाका हुआ, जिसमें कम से कम एक शख्स हलाक और 7 से ज्यादा जख्मी हुए। पुलिस के मुताबिक साइबर ट्रक ट्रंप इंटरनेशनल होटल के शीशे के दरवाजे के सामने पहुंचा और खड़ा हो गया और फिर अचानक से धमाका हुआ और ट्रक में आग लग गई। मजीद खबरें शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते और आपको बताते हैं कि जर्मनी में नए साल के जश्न में आतिशबाजी के दौरान हादसा के नतीजे में 5 अफराद जान की बाजी हार गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक नॉर्थ राइन वेस्टफेलिया के करीब पेटबोरन में एक 24 साला नौजवान देसी साख्ता पटाखे की कबल इस वक्त धमाके से हलाक हो गया। पुलिस के मुताबिक ये पटाखा नौजवान ने खुद तैयार किया था, जिससे गैर कानूनी और गैर महफूज आतिशबाजी के खतरात पर तशवीश बढ़ गई है। दीगर हादसात में भी घर पर तैयार किए जाने वाले पटाखों के फटने से लोगों की मौत हुई। टेस्ला, स्पेस एक्स और ट्विटर जैसी कंपनियों के मालिकान एलन मस्क ने आरजी तौर पर अपना नाम तब्दील किया, जिसकी वजह से क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में हलचल मच गया। दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलन मस्क ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपना नाम तब्दील करके कैक्वस मैक्सिम किया, जिसमें कयास सराइयों को जन्म दिया। कैक्वस मुमकिन तौर पर लफ्ज कैक से अखज़ किया गया। इसका मतलब जोर से हंसने के मुतरादिफ है, जिसे ऑनलाइन गेमिंग कल्चर में काफ़ी मकबूलियत मिली, लेकिन अब अक्सर इसे इंतहा पसंदाई बाजों के नजरियात से जोड़ा जाता है। खबर शामिल करते हैं खेल के मैदान से। PSL 2025 के ड्राफ्ट के लिए गैर मुल्की खिलाड़ियों के रजिस्ट्रेशन का सिलसिला जारी है। अफगानिस्तान के स्पिनर मुजीबुर रहमान ने भी
پاکستان سپر لیگ 2025 کے لیے اپنی دستیابی کا اعلان کرتے ہوئے پلیئرز ڈرافٹ کے لیے رجسٹریشن کروا لی۔ نیوزی لینڈ اسپن اسٹار میڈم ملن میں بھی ڈرافٹ کے لیے شامل ہو گئے۔ اس سے قبل نیوزی لینڈ کے فاسٹ بولر ٹم ساؤتھی اور آسٹریلیا کے ڈیوڈ وارنر نے بھی ڈرافٹ کے لیے رجسٹریشن کروائی ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان سپر لیگ کا پلیئرز ڈرافٹ 11 جنوری کو ہوگا۔ پی ایس ایل کا 10واں ایڈیشن اپریل میں ہوگا۔ فرنچائزز 4 جنوری کو ان کھلاڑیوں کے ناموں کا اعلان کرے گی۔ بھارتی فاسٹ بولر جسپریت بمراہ نے ٹیسٹ کرکٹ میں بھارت کے لیے نئی تاریخ رقم کر دی۔ 1 جنوری کو آئی سی سی کی جانب سے نئی ٹیسٹ پلیئرز رینکنگ جاری کی گئی، جس میں جسپریت بمراہ نے اپنے ملک کے لیے نیا ریکارڈ بنا دیا۔ آئی سی سی کی تازہ ترین ٹیسٹ رینکنگ میں بمراہ نہ صرف بولرز کی فہرست میں پہلے نمبر پر رہے بلکہ کسی بھی بھارتی بولر کے لیے اب تک کے سب سے زیادہ ریٹنگ پوائنٹس کا ریکارڈ بھی قائم کر دیا۔ آسٹریلیا کے خلاف بارڈر گواسکر ٹرافی میں اب تک 4 ٹیسٹ میچز میں بمراہ 30 وکٹیں لے کر نمایاں بولر رہے۔ بارڈر گواسکر ٹرافی میں اپنی شاندار کارکردگی کی وجہ سے آئی سی سی رینکنگ میں بمراہ کی ریٹنگ پوائنٹس بڑھ گئے ہیں اور انہوں نے اب 907 ریٹنگ پوائنٹس حاصل کیے۔ بلیٹن میں شامل کریں گے علاقائی خبریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے وژن کے تحت ستھرا پنجاب پروگرام کے آغاز پر سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میڈی لینڈ کی جانب سے صفائی کے بارے میں روڈ شو کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں۔ توبہ ٹیک سنگھ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے وژن کے تحت ستھرا پنجاب پروگرام کا آغاز کل سے توبہ ٹیک سنگھ میں کیا جائے گا۔ اس حوالہ سے آج سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میڈی لینڈ کی جانب سے صفائی کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے ایک شاندار روڈ شو کا انعقاد دلم پیلس جھنگ روڈ توبہ سے رجحانہ روڈ توبہ بائی پاس تک کیا گیا۔ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میڈی لینڈ کے آگاہی روڈ شو ضلعی انتظامیہ، میڈیا نمائندگان اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ذیشان لبہ مسیح اور اسسٹنٹ کمشنر علی سمیر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ روڈ شو میں صفائی کے لیے استعمال ہونے والی جدید مشینری بشمول ویسٹ کلیکشن وہیکل، سویپر مشینیں اور دیگر صفائی کے آلات کی نمائش کی گئی۔ یہ جدید مشینیں خاص طور پر شہر کو صاف اور شفاف بنانے کے لیے تیار کی گئی ہیں، جو صفائی کے عمل کو تیز اور مؤثر بنائے گی۔ اس موقع پر میڈی لینڈ کمپنی کے نمائندوں نے عوام کو صفائی کے حوالے سے آگاہی دی اور ماحول کو صاف رکھنے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ صفائی نہ صرف صحت مند زندگی کے لیے ضروری ہے بلکہ یہ ہماری معاشرتی اور مذہبی ذمہ داری بھی ہے۔ عوام کو بتایا گیا کہ ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت شہر میں روزانہ کی بنیاد پر صفائی کے اقدامات کیے جائیں گے اور جدید آلات کا استعمال صفائی کا معیار بہتر بنائے گا۔ روڈ شو میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور صفائی کی اس مہم کو بھرپور سراہا۔ یہ پروگرام نہ صرف صفائی کے حوالے سے عوامی شعور کو بیدار کرے گا بلکہ شہر کو ایک صاف اور مثالی ماڈل کے طور پر پیش کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ بعد ازاں تحصیل کمالیہ اور پیر محل میں بھی روڈ شو کا انعقاد کیا گیا۔ سردیوں کی چھٹی کے بعد اسکول کھل گئے مگر بچوں کی حاضری کم رہی۔ اس پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندے اشفاق سلہری سے۔ جو اسکول ہیں وہ آج سے پہلا دن ان کا اسکول کا شروع ہو چکا ہے۔ اسکول کے اندر بچوں کا آنے کا جو سلسلہ ہے وہ انتہائی کم ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ والدین کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ پہلے دن اگر سرکاری اسکولوں میں جائیں گے تو ٹیچرز وہاں پر صرف بچوں سے صفائی کرائیں گے، حاضری کم ہوگی۔ یہی صورتحال ہے کہ اس وقت جس اسکول میں موجود ہوں یہاں پہ بھی بچوں کی تعداد بہت زیادہ، لیکن آج سردی اور کل یہاں پر امتحانات ہونے جا رہے ہیں جہاں پر، جس کی وجہ سے بچوں کی تعداد دیگر اسکولوں کے مقابلے میں بہتر تو ہے لیکن کم ہے۔ کس کی کیا وجوہات ہیں، کیوں بچے سرکاری اسکولوں میں نہیں آتے، کیوں والدین جو ہے سرکاری اسکولوں میں بچوں کو پہلے دن کیوں نہیں بھیجتے، اس پر ہم بات کر لیتے ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر جی کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ سر والدین کے ذہنوں میں شاید ابھی تک یہی ہے، وہ پرانی سوچیں جیسے ہوتی ہیں کہ پہلے دن اسکولوں میں اساتذہ شاید پڑھائیں گے نہیں، بچے کم آئیں گے، تو اس وجہ سے کافی بچوں کو نہیں بھیجا جاتا۔ لیکن اب ان کے شعور میں تھوڑی تبدیلی آئی ہے۔ اب الحمدللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے ہاں موجود کلاس میں بچے بہت سارے ہیں، ہر ڈیسک پہ 3 بچے بیٹھے ہوئے ہیں، کلاسز بھری ہوئی ہیں۔ الحمدللہ اب کافی بہتر ہے۔ کل سے ویسے ہی ضمنی ایگزامینیشن شروع ہونے والے ہیں، ایگزام ہوں گے
تو اس وجہ سے بھی بچے آئے ہیں تاکہ ان کو سیٹ نمبر دیے جائیں اور جو کچھ اساتذہ تھوڑی بہت رہنمائی کرنی ہے وہ بھی کریں. جی اس وقت یقینی طور پر والدین کو بھی اپنے بچوں پر توجہ دینی ہوگی کہ سرکاری اسکولوں پر اعتماد جو ہے وہ کرنا ہوگا، کیونکہ اس وقت نئے جو ٹیچرس اپارٹمنٹ ہوئے ہیں ان کے آنے کے بعد پرائمری اور سرکاری اسکولوں کے اندر جو ایجوکیشن کا معیار ہے وہ بہتر ہوتا جا رہا ہے. امید کی جاتی ہے کہ کل سے جہاں پر جو امتحانات شروع ہونے جا رہے ہیں اس کے اگر جو رزلٹ بہتر آئے گا اور آنے والے دنوں کے اندر بلاول بھٹو زرداری کا جو خواب ہے کہ پڑھا لکھا سندھ ہو، امید کی جاتی ہے کہ اندرون سندھ اور خاص کر دیہی علاقوں کے اندر جو اسکول ہیں وہاں پر فیمیل ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ بچوں کا جو ایجوکیشن کا جو معیار ہے بہتر ہوگا اور آنے والے دنوں کے اندر واقعی سندھ پڑھا لکھا بن سکتا ہے. خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ سے، جہاں پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 ننکانہ صاحب کی جانب سے رپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا، جس کی قیادت ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر محمد اکرم پنوار نے کی. ہاکی اسٹیڈیم ننکانہ میں ریسکیورز کے درمیان منعقد ہونے والے مقابلہ جات میں ریسکیو ننکانہ 11 اور ریسکیو شاہ کوٹ 11 کی ٹیموں کے درمیان کرکٹ میچ کا انعقاد کیا گیا. دونوں ٹیموں کے درمیان 2 میچ کھیلے گئے. پہلے میچ میں ریسکیو شاہ کوٹ 11 نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا. بیٹنگ کرنے والی ٹیم نے 5 اوورز میں 5 وکٹوں کے نقصان پر 53 سکور بنائے، جبکہ ریسکیو ننکانہ 11 کی پوری ٹیم 5 اوورز میں 48 سکور بنا سکی. دوسرے میچ میں ریسکیو شاہ 11 نے 5 اوورز میں 62 سکور بنائے اور ریسکیو ننکانہ 11 نے چوتھے اوور کی چوتھی بال پر میچ جیت لیا. ریسکیو ٹیموں کے مابین رسا کشی، بیڈمنٹن اور لڈو کے میچ بھی دیکھنے کو ملے. اسپورٹس گالا کا اختتام پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر محمد اکرم پنوار نے ریسکیو ٹیموں کے مابین کانٹے دار مقابلہ اور بہتر کارکردگی کو سراہا. ریسکیورز کی فٹنس کے معیار کو برقرار رکھنے کے لیے پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ کھیلوں کو باقاعدگی سے جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا. آخر میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر محمد اکرم پنوار نے کھیلوں میں اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ریسکیورز میں انعامی ٹرافی اور میڈلز بھی تقسیم کیے. دوسری جانب خوشاب میں ایس پی پیٹرولنگ پولیس سرگودا ریجن ملک اختر حسین جویا نے کہا کہ بچے ہمارا مستقبل ہیں. ان کی بہترین تعلیم و تربیت کے لیے ہمیں اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا. تفصیلات سے آگاہ کریں گے ہمارے نمائندے نور الہی عاطف اپنی اس رپورٹ میں. پیٹرولنگ پولیس سرگودا ریجن ملک اختر حسین جویا نے کہا ہے کہ انہوں نے اعلان وطن کی ہمہ تعلیم و تربیت کے لیے ہم سب کو اپنا بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے ہی پروان چڑھ کر ملک و قوم کی باغ ڈور سنبھالنی ہے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے پرسنالٹی گرومنگ گروپ آف سکولز کی تقریب تقسیم انعامات سے بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے کیا. انہوں نے بچوں کی نصابی اور ہم نصابی سرگرمیوں میں شاندار کارکردگی کو خوب سراہا. ملک اختر حسین جویا نے کہا کہ آج کے پروگرام میں بچوں نے تمام صوبوں کے کلچر کو اجاگر کر کے ملی یکجہتی کا ایک خوبصورت پیغام پیش کیا جو قابل تحسین ہے. دوران تقریب بچوں نے خوبصورت ٹیبلو شو اور ملی نغمے پیش کر کے شرکاء سے خوب داد و تحسین وصول کی. ایس پی پیٹرولنگ پولیس سرگودا ریجن نے پوزیشن ہولڈرز میں انعامات تقسیم کر کے ان کی خوب حوصلہ افزائی کی. قبل ازیں ادارہ انتظامیہ نے پرنسپل عتیق کے امراض چیف گیسٹ ملک اختر حسین جویا کا پرتپاک استقبال بھی کیا. کمپنی باغ میں منعقدہ شاندار ایونٹ میں آفیسر، اساتذہ کرام اور نمائندہ والدین سمیت دیگر مہمان گرامی نے بھی بھرپور شرکت کی. تھانہ صدر تانیہ والا کے علاقے میں آتش بازی کا سامان تیار کرنے والے 2 افراد کو رنگے ہاتھوں دھر لیا گیا. ایس ایچ او تھانہ صدر تانیہ والا مبشر حسین نے آتش بازی کا سامان تیار کرنے والے افراد کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 2 افراد محسن اور حسن کو گرفتار کر لیا. ملزم سے بھاری مقدار میں آتش بازی میں استعمال ہونے والا مواد برآمد کر کے مقدمہ بھی درج کر لیا گیا اور ملزم کو پابند سلاسل کر دیا گیا. ایس ایچ او مبشر کا کہنا ہے کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کاروائیاں جاری رہیں گی. سماج دشمن عناصر کسی بھی قسم کی معافی سے مستحق نہیں. خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی ہدایت پر گورنر ہاؤس میں آتش بازی کا عالمی ریکارڈ قائم کر دیا گیا. کامران خان ٹیسوری پاکستان میں موجود نہیں تھے. ویڈیو لنک کے ذریعے عوام سے بات چیت کی.
मज़ीद तफसीलात जानेंगे चार्ल्स मलिक की इस रिपोर्ट में। बात करें कराची की तो कराची में गवर्नर कामरान तैसूरी की हिदायत पर गवर्नर हाउस में आतिशबाजी का आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया गया। गवर्नर हाउस में अवाम की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। गवर्नर हाउस की जानिब से किया गया एक और वादा पूरा किया। गवर्नर हाउस में आलमी रिकॉर्ड कायम होने पर गवर्नर की जानिब से अवाम को मुबारकबाद पेश की गई। गवर्नर हाउस में तारीखी अलामा आसमानों पर रंग बिखेरती है चमकता हुआ आसमान, हमने अवाम से किया हुआ एक और वादा पूरा कर दिया। कामरान तैसूरी गवर्नर हाउस की क़यादत में सिंध एक और आलमी रिकॉर्ड हासिल कर गया। गवर्नर हाउस में रिकॉर्ड किए गए आतिशबाजी का टाइम 45 से 50 मिनट तक रंग बिखेरता रहा और हर तरफ आसमानों पर रंगों की बहार थी। कैमरामैन टीम के साथ इजाज मलिक, साउथ एशिया ग्लोबल टीवी। मंडी बाउदीन में डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फैसल सलीम ने 16 दिसंबर से 20 दिसंबर 2024 तक जारी रखने वाली गुज़िश्ता इंसदादे पोलियो मुहिम में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले अफसरान, मुलाजमीन और पोलियो वर्कर्स में तारीफी सर्टिफिकेट तकसीम किए। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फैसल सलीम ने अच्छे वर्कर्स, मुलाजमीन और पोलियो को बेहतरीन कारकर्दगी पर तारीफी सर्टिफिकेट तकसीम किए और इनकी कारकर्दगी को सराहा। CEO हेल्थ डॉक्टर आबिद यूसुफ ने इजलास को गुज़िश्ता इंसदादे पोलियो मुहिम की कारकर्दगी के हवाले से बताया कि जिला मंडी बाउदीन में 16 दिसंबर से 20 दिसंबर 2024 तक जारी रहने वाली गुज़िश्ता इंसदादे पोलियो मुहिम में 3,24,622 बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाने का टारगेट मुकर्रर किया गया था। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं मलकदा चौक से। हमारे नुमाइंदे मलिक नियाज अहमद चक्कर की रिपोर्ट के मुताबिक ओकारा यूनिवर्सिटी और जिला पुलिस इंतजामिया के माबैन खिदमत मरकज के कयाम और पुलिस ऑफिसर्स के बच्चों के लिए फीसों में रियायत के हवाले से मुफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत किए गए। माहिदे पे यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सज्जाद मुबीन और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद राशिद हिदायत ने दस्तखत किए। माहिदे के तहत पुलिस शोधा के बच्चों को फीसों में 100% रियायत दी जाएगी। इन इक़दाम का मकसद कम्युनिटी में मुस्बत तब्दीली और तामीरी सोच को परवान चढ़ाना है। प्रोफेसर सज्जाद मुबीन पुलिस शोधा के बच्चों के वेलफेयर के लिए मज़ीद इक़दाम किए जाएंगे। खबरों की तफसीलात आपने जानी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते रहिए साउथ एशिया ग्लोबल टीवी।